बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल शाहज़ेब खान कसूरिया। और आप लोगों की खिदमत में मैं हाजिर हूँ शाहज़ेब खान कसूरिया। क़यामत की निशानियाँ एपिसोड 23 लेकर आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुए हैं। थंबनेल देखकर आप लोगों को पता चल गया होगा कि खाना काबा पर जो हमला हुआ उसके बारे में मौलाना साहब को सुनेंगे। ये जो वाक़या हर रहा एपिसोड 22 हमने देखा और उस पर रिएक्शन दी, ये उसके बाद का वाक़या है। उसके बाद जो मदीने से बाद वो लश्कर जो नापाक लश्कर था वो निकला, उन्होंने खाना काबा पर हमला किया, ये उसके बारे में है। और जिन्होंने एपिसोड 22 नहीं देखा तो इस 23 से पहले एपिसोड 22 लाजमी देखें ताकि आप लोगों को पता चल सके। ज़्यादा देर आप लोगों का नहीं लेंगे, चलेंगे अपनी वीडियो की तरफ। लेकिन आप लोगों से वही हमारी गुजारिश रहेगी कि मेरी इस चैनल शाहज़ेब खान कसूरिया को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट भी ज़रूर करें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेब सीरीज है कयामत की निशानियां। आज एक और कयामत की निशानी और एक और जुल्म की दास्तान आपको सुनानी है। जी हाँ नाजरीन, ये पिछले एपिसोड का एक तसलसल है। इसी लश्कर ने एक तीसरा जो जुल्म ढाया वो मक्का मुकर्रमा पर हमला करना था। मदीना पाक की बेहुरमती कत्ल व गारतगिरी करने के बाद अब ये मक्का मुकर्रमा की तरफ चल पड़े थे। यजीद ने मुस्लिम बिन उकबा की सरकर्दगी में जो लश्कर भेजा था, मदीना मुनव्वरा पे उसने हमला किया। 3 दिन या 5 दिन मदीना पाक में कत्ले आम हुआ। मस्जिद नबवी शरीफ में ना नमाज हुई, ना अजान हो सकी, ना जमात हो सकी। मदीना मुनव्वरा की गली कूचों में हजरत सहाबा और ताबईन का खून पानी की तरह बहाया गया। चुनाचे इमाम हुसैन की शहादत के बाद अहले मदीना ने यजीद पलीद की जो बेअत से इनकार किया था, यजीद ने पहले तो मालो दौलत का लालच दिया, बेअत करवाने की कोशिश की, लेकिन उसमें नाकामी हुई तो यजीद ने मुस्लिम बिन उकबा की लीडरशिप में जो लश्कर रवाना किया था, उसने मदीना मुनव्वरा पर हमला किया और वहां गोया खून की नदियां बहा दी गई। याद रहे ये सन 63 हिजरी में वाकया हुआ था। मदीने की ये बेहुरमती की गई, अहले मदीना की इज्जतों को पामाल किया गया और फिर अब ये नापाक काफिला मदीने से मक्के की तरफ रवाना हो। जरा सोचे ना नाजरीन, लोग मदीने से मक्के एहराम पहन के जाते हैं, जियारतों के लिए जाते हैं, अकीदत के लिए जाते हैं, तवाफ और इबादत के लिए जाते हैं। ये कैसे लोग थे जो मदीने में खून बहाकर अब मक्के की तरफ इसलिए जा रहे हैं कि सहाबी रसूल हजरत अब्दुल्लाह बिन जुबैर से जंग की जाए। अब ये रास्ते में ही थे कि मुस्लिम बिन अकबा को मौत आ गई, लेकिन इन जालिमों ने उसके मरने के बाद भी ये लश्कर को रोका नहीं, बल्कि यजीद के हुक्म के मुताबिक हुसैन बिन नुमैर को इस लश्कर का सिपह सालार बना दिया गया। मक्का मुकरमा पहुंचकर जरा उस तफसील में जाने से पहले कि वहां क्या जुल्म की दास्तान हुई, हजरत अब्दुल्लाह इब्न जुबैर के बारे में कुछ जानते हैं। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, हजरत अब्दुल्लाह इब्न जुबैर रदी अल्लाह तआला अन्हु वो खुश नसीब सहाबी हैं कि मदीना मुनव्वरा में यहूदियों ने एक यूं समझिए कि अफवाह फैलाई थी कि हमने एक ऐसा जादू किया है कि अब इनके यहाँ कोई बच्चा पैदा नहीं होगा। तो मुहाजिरीन सहाबा में यकीनन एक कैफियत होगी। और जैसे हजरत अब्दुल्लाह इब्न जुबैर पैदा हुए तो सुभान अल्लाह, ना सिर्फ आपके घर वालों ने खुशियां मनाई, मदीने भर में खुशियां मनाई गई कि सुभान अल्लाह, वो जो उन्होंने बात की थी उसका उलट हुआ और अल्लाह पाक ने इतना प्यारा बेटा अता फरमाया। सुभान अल्लाह। आप रदी अल्लाह तआला अन्हु मुहाजिरीन सहाबा में से हैं और आपकी तो क्या शान है। आप रदी अल्लाह तआला अन्हु हक की खातिर लड़ने वाले, सच बोलने वाले, नबी पाक अलैहिस्सलाम के लुआब दहन से गुट्टी पाने वाले। जी हाँ, उनको जो गुट्टी दी गई थी नबी पाक के लुआब दहन से दी गई। खानदानी शराफत वाले, रात को क़याम करने वाले, लगातार रोजे रखने वाले, बेमिसाल शमशीर जन थे। सुभान अल्लाह। जो स्वॉर्ड्समैन होते हैं, तलवार चलाने में आपका कोई सानी नहीं था। सुभान अल्लाह। पुख्ता इरादे वाले, बहादुरों को ललकारने वाले, हाफिज कुरान, नबी पाक अलैहिस्सलाम की सुन्नत के पैरोकार, अमीरुल मोमिनीन हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला के नवासे और प्यारे आका अलैहिस्सलाम के रफीक। सुभान अल्लाह। और प्यारे आका की मुबारक फूफी हजरत सैयदतुना सफिया रदी अल्लाह तआला अन्हा के पोते, प्यारे आका अलैहिस्सलाम की वफा शार जो ज़ौजा थी हजरत आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह तआला अन्हा, उनके भांजे थे। कितने रिश्ते थे सुभान अल्लाह इन मुबारक हस्तियों से। हजरत सैयदुना आमिर बिन अब्दुल्ला बिन जुबैर रदी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि एक मरतबा हजरत सैयदुना अब्दुल्लाह इब्न जुबैर रदी अल्लाह तआला अन्हु दरबार रिसालत अला साहिब सलातु वस्सलाम में हाजिर हुए तो देखा कि प्यारे आका अलैहि सलातु वस्सलाम पचने लगवा रहे हैं। तो फारिग हुए तो फरमाया कि ए अब्दुल्ला, ये खून ले जाओ और ऐसी जगह महफूज करो जहां कोई ना देखे। हजरत अब्दुल्लाह इब्न जुबैर रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि बाहर जाकर मैंने वो सारा खून पी लिया और खिदमत अक़दस में लौट आया तो प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए अब्दुल्ला, वो खून कहाँ महफूज किया? अर्ज़ की हुजूर, ऐसी जगह जहाँ कोई नहीं देख सकता, क्योंकि मैं समझ गया था कि आप अलैहिस्सलाम के बारे में लोगों को मुत्तले होने का अंदेशा था कि नबी पाक कहाँ हैं। तो इरशाद फरमाया, तुमने इसे पी लिया है? अर्ज़ की जी हुजूर।
تو فرمایا تمہیں خون پینے کا کس نے کہا تھا؟ خرابی ہے تیرے لیے لوگوں سے اور ان کے لیے تجھ سے۔ اب اس کی معنی علماء نے بڑے زبردست بیان کیے کہ پھر لوگوں نے جو ان کے خلاف کیا، ان کو شہید کیا، ان کے لیے پھر خرابی ہوئی، ان کی دنیا اور آخرت گویا برباد ہوئی۔ حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے وصال کے بعد آپ نے یزید کی اطاعت کرنے سے انکار کرتے ہوئے اعلانیہ طور پر اسے برا بھلا کہا تھا۔ یزید نے حضرت سیدنا عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کی طرف خط لکھا اور اس میں ایک چاندی کی کڑی، 2 سونے کی بیڑیاں یعنی چینز اور چاندی کا توق بھیج دیا، اور کہتا ہے کہ میں نے قسم کھائی ہے کہ تم ان چیزوں کو پہن کر ضرور میرے پاس آؤ، ورنہ میں ان پر لشکر کشی کروں گا۔ لوگوں نے حضرت سیدنا عبداللہ ابن زبیر سے کہا کہ آپ اس کی یہ چیزیں پہن لیجئے تاکہ یزید کی قسم بھی پوری ہو جائے، کپڑوں کے نیچے ہی پہن لیجئے تاکہ سلوک کو کوئی بہتر راستہ نکل آئے، مگر آپ اس ایسے باطل شخص کی بات کیسے مانتے؟ آپ نے فرمایا کہ اللہ اس کی قسم کو پورا نہ کرے، اور پھر فرمایا میں ناحق مطالبے کو پورا کرنے کے معاملے میں معمولی سی نرمی بھی اختیار نہیں کروں گا، یہاں تک کہ چبانے والی داڑوں کے لیے پتھر نرم ہو جائیں، یعنی یہ پاسبل ہی نہیں ہے۔ پھر فرمایا اللہ عز و جل کی قسم مجھے عزت والے معاملے میں تلوار کا وار، ذلت والے معاملے میں کوڑوں سے زیادہ محبوب ہے۔ پھر لوگوں کو اپنے ہاتھ بیعت کرنے کی دعوت دی اور یزید کی ممانعت کا اعلان کر دیا، مخالفت کا اعلان کر دیا۔ ادھر حسین بن نمیر جو تھا، اس نے کیا کیا؟ اس نے جنگ کرنے کے لیے لشکر لے کر مکہ مکرمہ آ گیا۔ یزید کی طرف سے حسین بن نمیر سے کہا گیا کہ کچھ بھی ہو جائے قریش کی دھوکہ بازیوں سے بچ کر رہنا اور ان کے ساتھ صرف تیروں اور گھوڑوں سے مقابلہ کرنا، یعنی سلوح میں نہ پڑ جانا۔ یعنی دوسرے لفظوں میں ان کو کام ہی یہ دیا گیا تھا کہ لڑائی کرنی ہے، مارنا ہے، سلوح کی بات نہیں کرنی ہے، ان ظالموں کو مکے پہ حملہ ہی کرنا تھا۔ چنانچہ مکہ مکرمہ پہنچ کر حضرت سیدنا عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے ساتھ بھرپور جنگ کی۔ حسین بن نمیر کے لشکر نے مکے کا محاصرہ کر لیا اور عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسجد الحرام میں پناہ لی تھی اور اس نے حملہ کیا۔ منجنیق جو ہوتی تھی، یعنی جس سے غلیل کی طرح بڑے بڑے پتھر پھینکے جاتے تھے، انہوں نے آگ کے تیر بھی پھینکے، خانہ کعبہ کے پردے اور چھت میں آگ لگ گئی۔ مکے کا محاصرہ اور حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے ساتھیوں سے جنگ جاری تھی کہ یزید کے مرنے کی خبر شامیوں تک پہنچی، وہ متفرق ہو گئے، وہ گھبرا گئے۔ حسین بن نمیر بھی بھاگ نکلا۔ یزید کی موت کے بعد مروان بن حکم نے لوگوں کو اپنے ہاتھ پر بیعت کرنے کا کہا۔ جب مروان بھی مارا گیا تو عبد الملک بن مروان نے اپنے ہاتھ پر بیعت کرنے کا اعلان کیا اور حجاج کو ایک لشکر کا امیر بنا کر پھر مکہ مکرمہ روانہ کیا۔ ان ظالموں کو چین نہیں آتا تھا، وہ پھر مکے پر انہوں نے بھیجا۔ حجاج مکہ مکرمہ پہنچا اور جبل ابو قبیس پر چڑھ کر اس نے پھر منجنیق جو ہے وہ نصب کی اور مسجد الحرام میں حضرت عبداللہ ابن زبیر اور آپ کے ساتھیوں پر پتھر برسائے۔ ناظرین، حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا اب وہ دن آ گیا کہ جس دن آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے، آپ کو شہید کر دیا گیا۔ آپ شہادت کے متمنی بھی تھے، آپ کے دل میں یوں سمجھیے کہ شہادت کا جو شوق تھا وہ موجیں مارتا تھا۔ آپ نے اپنے ساتھیوں کو یہ کہہ دیا تھا کہ ہتھیار ڈالنے نہیں ہیں، جان جاتی ہے تو چلے جائے، کعبے کی حفاظت کرنی ہے اور ان باطلوں کے آگے جو ہے وہ سر نہیں جھکانا ہے، ان کے ہاتھ پر بیعت نہیں کرنی ہے۔ یہ تھے ناظرین صحابہ کرام جو باطل کے آگے سر نہیں جھکاتے تھے، کمپرومائز نہیں کرتے تھے۔ ناظرین، یہ جو ان کی شہادت ہے، حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت اور کعبہ مشرفہ پر حملہ کرنا، یہ دونوں کو بھی علماء نے قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی فرمایا، کیونکہ جو یزید کے جتنے مظالم تھے، امام حسین کی شہادت، مدینہ منورہ پر چڑھائی اور مکہ مکرمہ پر حملہ، ان تینوں کو علماء کرام نے قیامت کی ایک نشانیوں میں سے ایک نشانی فرمایا، جو یقیناً نبی پاک کے دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد ہو چکی۔ اللہ پاک ہم سب کو ایمان اور عافیت والی اور نیکیوں والی زندگی عطا فرمائے۔ سیدی اعلیٰ حضرت کے ایک شعر پر اپنے آج کے ایپیسوڈ کا اختتام کروں گا۔ وہ فرماتے ہیں کہ کروں مدح اہل دول رضا، پڑے اس بلا میں میری بلا، میں گدا ہوں اپنے قریب کا، میرا دین پارائے نہ نہیں۔ ہمارا دین روٹی کا ٹکڑا نہیں ہے کہ اس کو سیل کرتے رہیں، اس پہ کمپرومائز کرتے رہیں، جیسا دیس ویسا بھیس۔ یہ عجیب سا جملہ ہے، نہیں جناب، جیسا بھی دیس مصطفیٰ والا بھیس، سنتوں والا بھیس، ہاں عاشق رسول والا بھیس۔ اللہ کرے دل میں اتر جائے میری بات۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ایک اور ایپیسوڈ لے کر، ایک اور قیامت کی نشانی لے کر حاضر ہوں گے۔ جب تک دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہاں تو دوستو، امید ہے کہ میری ویڈیو آپ لوگوں کو بڑی پسند آئی ہوگی۔ مولانا صاحب نے بہت زبردست واقعہ بیان فرمایا اور ہمیں بہت اچھی معلومات ملی ہیں جن کے بارے میں بہت سے لوگوں کو پتہ نہیں ہوگا۔ یہ بھی قیامت کی نشانیاں ہیں جو گزر چکی ہیں۔
تو انشاءاللہ ایک قیامت کی اگلی نشانی کے کو لے کر آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے آپ لوگوں کی اجازت رہیں گے، لیکن جانے سے پہلے آپ لوگوں سے وہی گزارش ہے کہ میری اس چینل شاہزیب خان قصوریہ کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی دبا لیجیے گا. تب تک کے لیے والسلام.